Hi everyone, in this video we will learn about lack of perseverance. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है lack of perseverance के बारे में। तो आज हम बात करेंगे मुस्तकिल मिजाजी की कमी के बारे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कीजिए। वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच। Lack of perseverance, a reference to the inability or unwillingness to persist in achieving goals despite challenges or obstacles. मुस्तकिल मिजाजी की कमी से मुराद वो नाअहली या अदम इरादा है जो किसी शख्स को चैलेंजों या रुकावटों के बावजूद अपने अहदाफ के हुसूल में लगे रहने से रोकती है। लैक ऑफ परसिवरेंस का मतलब है मुस्तकिल मिजाजी की कमी। लैक का मतलब है कमी, परसिवरेंस का मतलब है मुस्तकिल मिजाजी, यानी जो हम एक काम को डेली बेसिस पर करते हैं उसको हम परसिवरेंस कहते हैं, इस्तिकामत कहते हैं। रीपर्स इससे मुराद ये है टू द इनएबिलिटी। इनएबिलिटी का मतलब है इनएबिलिटी का मतलब है नाअहली, और अनविलिंगनेस का मतलब है अदम इरादा। टू परसिस्ट मीन एक काम को मुस्तकिल मिजाजी, ये जो परसिवरेंस वर्ड है इससे ये अलग हो चुका है। परसिस्ट इस्तिकामत। एंड अचीविंग गोल्स का मतलब है हासिल करना, और गोल्स का मतलब जो है वो है हदफ, अहदाफ। डिस्पिट का तो असल मतलब दुश्मनी है, झगड़ा है। चैलेंजो और ऑब्स्टिकल का मतलब है रुकावटों। परसिवरेंस इज क्रूशियल फॉर सक्सेस। मुस्तकिल मिजाजी कामयाबी के लिए ज़रूरी है। क्रूशियल का मतलब है ज़रूरी, इम्पोर्टेंट। सक्सेस का मतलब है कामयाबी, और परसिवरेंस का मतलब तो आप जानते होंगे कि मुस्तकिल मिजाजी को कहते हैं। एस इट इन्वॉल्व्स डेडिकेशन का मतलब है अज़म या इरादा। और पैशन का मतलब है सब्र। एंड रेजिलेंस का मतलब है लचक, यानी क्योंकि इसमें अज़म, सब्र और लचक शामिल है। As it involves dedication, patience and resilience, क्योंकि इसमें अज़म, सब्र और लचक शामिल है। When individuals lack perseverance, they may give up easily when faced with difficulties or setbacks, missing out on opportunities for growth and achievement. जब अपराध में मुस्तकिल मिजाजी की कमी होती है, इंडिविजुअल्स का मतलब है अफराद। व्हेन इंडिविजुअल्स लैक परसिवरेंस, जब अपराध में मुस्तकिल मिजाजी की कमी होती है, दे मे गिव अप ईजली व्हेन फेस्ड विद डिफिकल्टीज और सेटबैक्स, तो वो मुश्किलात या नाकामियों का सामना करने पर आसानी से हार मान सकते हैं। गिव अप का मतलब है हार मानना, ईजली का मतलब है आसान, में का मतलब है यहाँ शायद, और डिफिकल्टीज का मतलब है मुश्किलात, और सेटबैक्स का मतलब है नाकामियों। Missing out on opportunities for growth and achievement, जिसकी वजह से वो तरक्की और कामयाबी के मौका से महरूम हो सकते हैं। कामयाबी के मौके से महरूम हो सकते हैं। मिसिंग आउट का मतलब है महरूम, और अपॉर्चुनिटीज़ का मतलब है मौका। फॉर ग्रोथ एंड अचीवमेंट,
اس پر اثر انداز ہونے والے عوامل میں ناکامی کا خوف، محرک کی کمی یا کم خود اعتمادی شامل ہے۔ اس کا ترجمہ نیکسٹ پیج پر ہوگا۔ انگلش ٹرانسلیشن جو ہے وہ نیکسٹ پیج پر میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ جیسا کہ آپ لوگوں کو میں نے کہا تھا کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ ٹرانسلیشن شیئر کروں گا نیکسٹ پیج پر، انگلش ٹرانسلیشن۔ اس پر اثر انداز ہونے والے عوامل میں ناکامی کا خوف، محرک کی کمی یا کم خود اعتمادی شامل ہے۔ This can be influenced۔ Influenced کا مطلب ہے اثر انداز by factors۔ Factors کا مطلب ہے عوامل like fear، جیسا کہ خوف، ناکامی کا خوف، fear of failure، fear of failure۔ failure کا مطلب ہے ناکامی، fear of failure، ناکامی کا خوف، یعنی ہم فیل نہ ہو جائے اس لیے لوگ کام نہیں کرتے۔ fear of failure، ناکامی کا خوف۔ lack of motivation، محرک کی کمی، اور loss self confidence یا کم خود اعتمادی شامل ہے۔ Overcoming a lack of perseverance involves setting realistic goals۔ مستقل مزاجی کی کمی پر قابو پانے کے لیے حقیقت پسندانہ اہداف کا تعین کرنا۔ Developing a positive mindset، مثبت ذہنیت کو فروغ دینا۔ مائنڈ سیٹ کا مطلب ہے ذہنیت، مائنڈ سیٹ کا مطلب ہے ذہنیت، اور پازیٹیو کا مطلب ہے مثبت۔ And learning to be challenged، اور چیلنجوں کو سیکھنے۔ as opportunities for learning and improvement، اور بہتری کے مواقع کے طور پر دیکھنا شامل ہے۔ امپرومنٹ کا مطلب ہے بہتری، اپرچونٹیز کا مطلب ہے مواقع، لرننگ کا مطلب ہے سیکھنا، چیلنجز کا مطلب تو آپ لوگوں کو آتے ہوں گے، چیلنجوں۔ اوور کمنگ کا مطلب ہے قابو پانے۔ لیک آف پرسیورنس، مستقل مزاجی کی کمی پر قابو پانے کے لیے اوور کمنگ اے لیک آف پرسیورنس انوالو سیٹنگ، پسندانہ اہداف کا تعین کرنا۔ سیٹنگ ریئلسٹک گولز، ریئلسٹک گول کا مطلب ہے حقیقت پسندانہ اہداف کا تعین کرنا۔ ریئلسٹک کا مطلب ہے حقیقت پسندانہ، حقیقت پسندانہ، ریئلسٹک کا مطلب ہے، اور گولز کا مطلب ہے مقاصد جو ہوتے ہیں۔ تو آج کی یہ ویڈیو تھی۔ If you like this video, so please subscribe the channel and press the bell icon that come all notification to you at a time.